नहमदुहु व नसल्ली व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़रात मोहतरम, आइए आज मैं आपको नमाज़ पढ़ने का तरीका बताता हूँ कि मर्द किस तरह नमाज़ पढ़े। इससे पहले मैं औरतों की नमाज़ पढ़ने का तरीका और नमाज जनाजा का तरीका, वज़ू का तरीका, गुस्ल का तरीका मैं बताया था। लेकिन आज वाली वीडियो में एक साइल ने सवाल किया कि नमाज किस तरह पढ़ें, यानी नमाज़ पढ़ने का तरीका क्या है, किस तरह नमाज़ पढ़नी चाहिए। आइए उसी के ताल्लुक़ से मैं आपसे कुछ बातें करने वाला हूँ। तो आइए मैं आपको सबसे पहले बताऊँ नमाज़ पढ़ने का तरीका क्या है। सबसे पहले आप जब नमाज के लिए जाएं तो आप अपने दिल में इरादा करें, यानी अगर मुझे फजर की 2 रकात फ़र्ज़ पढ़नी है तो मुझे इरादा करना है, मैं जा रहा हूँ नमाज फ़जर पढ़ने। आप अपने दिल में इरादा करें। उसके बाद जब आप जाएँ तो सबसे पहले बावज़ू होकर मुकम्मल वज़ू करके फिर आप खड़े हों। अब बाज़ लोगों को वज़ू करने का तरीका नहीं मालूम है, तो उसके लिए मैं एक वीडियो बनाया था। जिनको वज़ू करने का तरीका नहीं आता वो जाकर उसमें देख सकते हैं वज़ू करने का तरीका। उसके बाद जब आप मुकम्मल वज़ू कर लेंगे, वज़ू करने के बाद जब नमाज के लिए खाने काबा की तरफ मुँह करके आप सीधे खड़े हो जाएं और दोनों पैरों के बीच में 4 उंगली का फ़र्क हो। दोनों पैरों के बीच में 4 उंगली का फ़र्क हो, उससे ज़्यादा न। बाज़ लोग ज़्यादा पैर को फैला लेते हैं, वो ऐसा ना करें, बल्कि 4 उंगली का फासला रखें दोनों पैरों के बीच में, इतना फासला रखें। उसके बाद फिर आप नियत करें। किस तरह नियत करें? नियत की मैंने 2 रकात नमाज फजर फ़र्ज़ की वास्ते अल्लाह ताला के, मुँह मेरा तरफ काबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। एक मरतबा फिर से देखें। नियत की मैंने 2 रकात नमाज फजर फ़र्ज़ की वास्ते अल्लाह ताला के, मुँह मेरा तरफ काबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। फिर जब आप नियत करें तो फिर अपने दोनों हाथों को उठाएं और अपने दोनों कानों के लौ से ले जाकर दोनों हाथों की अंगूठे को अपने कानों के लौ से छुआएं, अपने कानों के लौ से छुआएं, यानी यहाँ से। और दोनों हाथ सीधा रखें, यानी दोनों हाथ खाने काबा की तरफ हो। दोनों हाथों की हथेली खाने काबा की तरफ हो और दोनों हाथों की उंगलियां एकदम मिली ना हो। इस तरह बाज़ लोग इस तरह करते हैं, एकदम मिली ना, थोड़ा फर्क रखें। और बाज़ लोग इस तरह करते हो तो इस तरह ना रखें, थोड़ा हल्का बहुत फ़र्क रखें, थोड़ा बहुत फ़र्क रखें, इस तरह ना करें। उसके बाद आप नियत करने के लिए अपने दोनों हाथों को उठाएंगे और दोनों हाथों की हथेलियाँ किबला की रुख हो और उंगलियाँ थोड़ा फ़र्क में रहे। उसके बाद आप नियत के लिए हाथ उठाएं, अल्लाहु अकबर, और अपने दोनों कानों के लव से ले जाकर मिलाएं और दोनों हाथों की हथेलियाँ किबला की तरफ हो। इस तरह दोनों हाथों की उंगलियाँ किबला की तरफ हो। उसके बाद लाकर आप नाक के नीचे बांध लें, नाक के नीचे बांध लें, यानी जब आप नाक के नीचे बांधेंगे पहले आपको बाएं हाथ रखना है, बाएं हाथ के ऊपर, उसके पुस्त पर अपने दाएं हाथ की हथेलियाँ रखें और छुंगलियाँ, यानी दाहिने हाथ की सबसे छोटी उंगली छुंगलियाँ और अंगूठे को अपने बाएं हाथ की कलाई को पकड़ लें। इस तरह अपने बाएं हाथ की कलाई को पकड़ लें। उसके बाद ये 3 उंगली इसके ऊपर रखें, इस तरह 3 उंगली इसके ऊपर रखें। फिर आपको सना पढ़ना है। सना कैसे? आपको सना पढ़ना है, सुब्हानका अल्लाहुम्मा बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुका। आपको सना पढ़ना है, सुब्हानका अल्लाहुम्मा बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुका। फिर उसके बाद आपको तौज़ पढ़ना है, तौज़ यानी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। फिर तस्मीया पढ़ें, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उसके बाद फिर आपको अलहम्दु शरीफ पढ़ना है, यानी पूरा अलहम्दु शरीफ, पूरे अलहम्दु शरीफ पढ़ना है। अगर ना तो एक अक्षर बढ़ाएं, ना एक लफ्ज़ घटाएं, ना एक लफ्ज़ बढ़ाएं, बल्कि पूरा पढ़ना है। और अलहम्दु शरीफ नमाज में पढ़ना वाजिबात में से है। अगर कोई भी अक्षर छूट जाए तो नमाज में सजदे सौ करना पड़ेगा, इसलिए आप पूरा अलहम्दु शरीफ पढ़ें। उसके बाद आहिस्ता आमीन करें, वलद्दालिन पर आहिस्ता आमीन करें, वलद्दालिन पर आहिस्ता आमीन कहें।
اس کے بعد آپ کو 3 چھوٹی آیت یا 1 بڑی آیت جو 3 چھوٹی آیتوں کے مقدار ہو، 3 چھوٹی آیت یا 1 بڑی آیت جو 3 آیتوں کی مقدار ہو اس کو پڑھیں، یا آپ کوئی سورہ پڑھیں۔ اور ایک بات یاد رکھیں، جب آپ سورت پڑھیں تو اوپر سے لے کر پڑھیں، نیچے سے نہ پڑھیں، الٹا ہو جائے گا، اس سے نماز نہیں ہوگی۔ تو آپ کو اوپر سے پڑھنا ہے، جیسے الم تر کیف ہے، اس کے بعد لیلاف قریش ہے، اس کے بعد ارایت الذی ہے، انا اعطینا ہے، اس طریقے سے پڑھیں۔ اب جن کو نہ سمجھ میں آئے، جیسے بعض لوگوں کو قل هو اللہ احد شریف یاد ہے تو پہلے قل هو اللہ احد شریف پڑھے، پھر قل اعوذ برب الفلق شریف پڑھے، پھر قل اعوذ برب الناس پڑھے، اس طرح سے پڑھے۔ پڑھنے کے بعد اس کے بعد آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جائیں گے، اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جائیں، اور رکوع میں جائیں تو پیٹھ اور سر دونوں ایک لیول میں ہو، یعنی دونوں برابر ہو۔ یہ مان لیں سر ہے، یہ پیٹھ ہے، تو دونوں ایک دم ایک برابر ہو، دونوں ایک برابر ہو۔ پھر آپ کو کیا پڑھنا ہے رکوع میں؟ آپ 3 مرتبہ آپ کو پڑھنا ہے سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم۔ آپ 3 مرتبہ پڑھیں، 5 مرتبہ پڑھیں، یا 7 مرتبہ پڑھیں، یا 11 مرتبہ، اسی طرح آپ کو پڑھنی ہے۔ اس کے بعد جب آپ رکوع سے اٹھیں گے تو سمیع اللہ لمن حمدہ کہیں گے، اور اللہم ربنا لک الحمد کہیں گے۔ اگر منفرد ہے تو آپ ربنا لک الحمد کہیں گے۔ اس کے بعد آپ سیدھے کھڑے ہو جائیں۔ بعض لوگ جب رکوع سے اٹھتے ہیں فوراً چلے جاتے ہیں سجدے میں، سیدھے صحیح سے کھڑے بھی نہیں ہوتے، سجدے میں چلے جاتے، تو آپ سجدے میں نہ جائیں، بلکہ ایک دم ٹائٹ کھڑے ہو جائیں۔ جب آپ ایک دم اطمینان سبحان اللہ کی مقدار کھڑے ہو جائیں، پھر آپ سجدے میں جائیں۔ اور سجدے میں کس طرح جائیں؟ جب آپ سجدے میں جائیں تو سب سے پہلے اپنے دونوں پیر کی گھٹنے کو زمین پر رکھیں، اس کے بعد اپنے دونوں ہاتھوں کو رکھیں، اس کے بعد اپنے ناک کو رکھیں، پھر اپنے پیشانی کو رکھیں، اور سجدے میں دونوں ہاتھوں کے بیچ میں سر کو رکھیں، دونوں ہاتھوں کے بیچ میں سر کو رکھیں۔ اس کے بعد بعض لوگ جب سجدے میں جاتے ہیں تو اپنے دونوں پیر کے پیچھے کی انگلی اٹھا لیتے ہیں۔ اب یاد رکھیں سجدے کی حالت میں 3 انگلیاں دونوں پیر کے لگانا واجب میں سے ہے، 1 کا لگانا فرض ہے، اور 10 کا لگانا سنت ہے۔ اگر کسی نے 1 انگلی لگایا تو اس کے اوپر سجدہ سو واجب ہو گئی، اگر وہ سجدہ سو نہیں کرے گا تو نماز واجب الادا، یعنی نماز دہرانی پڑے گی۔ اور اس کے بعد اگر کوئی 1 پیر کی 3 انگلی لگائے، 1 پیر کی انگلی نہ لگائے تو پھر اس کی نماز فاسد ہو جائے گی، اس کی نماز نہیں ہوتی۔ احتیاط رکھیں، جب آپ سجدے میں جائیں تو دونوں پیر کی 10 انگلیاں زمین پر رکھیں، اور دونوں پیروں کی انگلیاں قبلہ رخ ہونا ضروری ہے، یعنی دونوں پیروں کی انگلیاں قبلہ رخ ہو، اور یہ ہاتھ کی انگلیاں یہ بھی قبلہ کی رخ ہو، اور سر اس کے بیچ میں ہو۔ پھر آپ کو پڑھنا ہے 3 مرتبہ سبحان ربی العالی، سبحان ربی العالی، سبحان ربی العالی۔ آپ 5 مرتبہ پڑھیں، 7 مرتبہ پڑھیں، 11 مرتبہ پڑھیں، اس طریقے سے آپ جتنا چاہے اتنا پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد پھر آپ ایک سجدے سے اٹھیں گے، پھر آپ باقاعدہ دائیں پیر کو کھڑا کر کے بائیں پیر پر آپ بیٹھ جائیں گے، بائیں پیر پر بیٹھ جائیں گے۔ اس کے بعد پھر سبحان اللہ کی مقدار آپ بیٹھے، پھر دوسرا سجدہ کریں، پھر آپ دوسرے سجدے کے لیے جائیں۔ جب آپ دوسرے سجدے کے لیے جائیں گے تو پھر آپ کو وہی پڑھنا ہے، یعنی سبحان ربی العالی، سبحان ربی العالی، سبحان ربی العالی۔ پھر آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے سیدھے کھڑے ہو جائیں، اللہ اکبر کہتے ہوئے سیدھے کھڑے ہو جائیں۔ پھر آپ الحمد شریف پڑھیں، اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھنے کے بعد الحمد شریف پڑھیں۔ اس کے بعد کوئی سورت ملا، جس طریقے سے آپ پہلی رکعت کو پوری کرے ہیں اسی طریقے سے آپ دوسری رکعت کو بھی پوری کریں گے۔ اس کے بعد جب آپ دوسری رکعت کے لیے سجدے کریں گے، 2 سجدے کے بعد جب آپ بیٹھیں گے تو پھر آپ کو کہاں دیکھنا ہے؟ اپنی گود میں، سیدھا اپنی گود میں دیکھیں، اور اس کے بعد آپ کو تشہد پڑھنا ہے، آپ کو تشہد پڑھنا ہے، یعنی تحیات پڑھنا ہے۔ کیسے؟ آپ پوری تحیات پڑھنا، نماز میں واجبات میں سے پوری تحیات کا پڑھنا نماز میں یہ واجبات میں سے ہے، تو آپ دھیان رکھیں کہ پوری تحیات پڑھیں۔ کیسے پڑھنا ہے؟ التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایھا النبی
वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि स्वालिहीन। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहू। जब आप अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह पे पहुँचे तो उसके बाद तो अपने दाहिने हाथ की शहादत की उंगली को उठाएंगे इस तरह। उसके बाद अगर आप 4 रकात फ़र्ज़ पढ़ दें तो आप तैयार पढ़कर खड़े हो जाएंगे। 2 रकात में सिर्फ अलहम्द शरीफ पढ़ेंगे। अलहम्द शरीफ पढ़ने के बाद आप रुकू सजदा करेंगे, 4 रकात मुकम्मल करेंगे, फिर तैयार दुरूद शरीफ दुआ मासूरा पढ़ेंगे। लेकिन मुझे 2 रकात पढ़नी है तो मैं पहले तैयार पढ़ूंगा, तैयार पढ़ने के बाद दुरूद पाक पढ़ूंगा, दुरूद इब्राहिमी। यानी कैसे? अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। इस तरह आपको पढ़ना है। उसके बाद फिर आप दुआ कुनूत पढ़ें। आप दुआ कुनूत पढ़ें कैसे? अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली वली वालिदैया वल जमीइल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात अल अहयाइ मिनल अमवात इन्नका मुजीबुद दवात बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। आप इस तरीके से दुआ मासूरा पढ़ें। उसके बाद आप दाहिने तरफ सलाम फेरें, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। फिर बाएं तरफ सलाम फेरें और सलाम फेरते वक्त आपके दिल में ये नियत हो कि मैं फरिश्तों की तरह जानिब सलाम फेर रहा हूँ। अल्लाह ताला की बात में दुआ है, मौला अगर मेरी बोलने में किसी किस्म की गलती है तो मौला अपने फजल से माफ़ फरमाए। और अगर आप लोगों को कोई सवाल करने हो तो आप लोग कमेंट में कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला आपके सवालों का जवाब दिया जाएगा।